अस्सलाम वालेकुम। मैं आई हूँ अपने नावल मेरा सितमगर तहरीर नूर आसिफ किस्त आखिरी। सबसे पहले जिसने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो काइंडली सब्सक्राइब कर दे। ये मेरी रिक्वेस्ट है आप लोगों से कि मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें। और मेरा सितमगर की तमाम एपिसोड का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। मैं अगला बहुत ज़बरदस्त रोमांटिक नावल शुरू कर रही हूँ। बहुत मज़े का है, सस्पेंस, थ्रिल, सब कुछ आपको उसमें मिलेगा। आप लोगों को पसंद आएगा, मुझे पूरा यकीन है। थोड़ा लॉन्ग होगा और स्टोरी भी इंशाल्लाह ताला ज़्यादा मिनट की डाली जाएगी। और आप सबने कमेंट्स में बताना है कि एंडिंग कैसी लगी। और शुरू करती हूँ आज की एपी इस दुआ के साथ, अल्लाह पाक आपके तमाम गम परेशानियाँ दूर कर दे, आपको राहत दे, आमीन। अमल को दावर के गले लगे देखकर अहान पागल हो गया। वो गुस्से से आगे बढ़ा, अमल को दावर से अलग किया और पिस्टल से दावर के सीने पर फायर कर दिया। और अमल का हाथ पकड़कर इसे गाड़ी में बिठाया और वहाँ से चल दिया। अमल खामोशी से गाड़ी में बैठी थी, बिल्कुल पत्थर की हो चुकी थी। आहान गुस्से से गाड़ी चलाते हुए फ्लैट की तरफ बढ़ा। रास्ते में कई दफ़ा एक्सीडेंट होते होते बचा, मगर अमल को कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा था। आहान तो एक ऐसी भट्टी में जल रहा था जिसमें वो सबको जलाकर राख करना चाहता था। इसका खुद का वजूद तो कब का खाकस्तर हो चुका था। आहान का बस नहीं चल रहा था, वो खुद की और अमल की जान ले ले। दावर के गले लग के खड़ी बलक बलक कर रोना, वो मंज़र आहान की सोचने समझने की सलाहियत मफकूद कर रहा था। इसने गाड़ी रोकी थी। अमल पर झुकते हुए से 2-3 थप्पड़ खींच कर लगा दिए। अमल के दुपट्टे को नोच कर उतारा और उसकी शर्ट के आगे के बटन खोलता हुआ दिल के मुकाम पर अपने दांत गाड़ दिए, लेकिन वो पत्थर की मूरत में कोई हलचल ना हुई। आहान इसकी गर्दन, इसके कंधे पर अपनी हैवानियत के लम्स छोड़ने लगा, मगर अमल बेहसो हरकत बैठी रही। अमल को आहान का लम्स सिर्फ तकलीफ़ देता था, मगर आज ये लम्स जहर की तरह इसके वजूद में सरायत कर रहा था। इसे लग रहा था बहुत से जहरीले नाग इसे डस रहे हों जैसे। आहान नोच कर दावर का लम्स अमल से खुरच देना चाहता था। इसे पूर ज़ख्म देकर दावर का नर लम्स ज़ाहिर कर रहा था। आहान एकदम इससे अलग हुआ और झटके से अपनी तरफ का दरवाज़ा खोलकर निकला। दिसंबर की यख बस्ता सर्द हवा ने आहान का इस्तकबाल किया। हल्की हल्की बारिश सर्दी में और इजाफा कर रही थी। आहान ने अमल की तरफ का दरवाज़ा खोलकर इसे कलाई से पकड़कर खींचकर बाहर निकाला। आहान ने इसे खुले आसमान और बरसती बारिश में खड़ा किया। वो दावर का लम्स मिटाना चाहता था जैसे, और इस ठंडक में अपने सीने की जलती आग और अपने वजूद में जलते भांबड़ को कम करने की कोशिश कर रहा था। जलन कम न हुई तो अमल को पकड़कर अपनी तरफ खींचा था और इसकी सर्दी से कांपते ठठरते होंठों को अपनी सख्त गिरफ्त में लिया। अपना जुनून, अपना गुस्सा, अपनी जलन इसके नाजुक होंठों पर उतारने लगा। अमल बेहिस बनी अपने वजूद पे इसका जुल्म बर्दाश्त कर रही थी। यख बस्ता सर्द हवा और ठंडी बारिश ने अमल पर कपकपी तारी की थी। आहान ने इसे एक झटके से छोड़ा था। आह, इसने सिसकी ली। गिरने ही लगी थी। आहान ने कलाई पकड़कर इसे अपने सामने खड़ा किया। खड़ी रहो, आहान की सर्द आवाज़ गूंजी। क्यों अमल, क्यों? ये बदन की गर्माइश, ये होंठों की नरमाहट, ये तो सिर्फ मेरे लिए होना चाहिए था। इन नीली आंखों में मेरा अक्स होना चाहिए था। तुम्हारी सोचों की हर हदबंदी सिर्फ मुझ तक जानी चाहिए थी। तुम पर सिर्फ मेरा हक है। तुम्हारी हर चीज़ पर सिर्फ मेरा तसल्लुत, मेरा हक होना चाहिए था। तुम सिर्फ आहान की मलकियत हो। फिर क्यों गई इसके करीब, क्यों? वो दर्द से चीखा। मार दो मुझे आहान। अमल की सरगोशी नमा आवाज़ उभरी। मार दो मुझे। इस अंधेरी रात में वो अपने सितमगर से मौत मांगने लगी। वो कोई भटकी हुई रूह लग रही थी जिसमें ज़िंदगी कोई रमक नहीं थी। एकदम से इसने आहान का कॉलर अपनी मुट्ठियों में दबोचा था। मार दो आहान, मुझे मार दो। एक ही बार में ही मार दो। मैंने तुम्हारे साथ बेवफाई की है। मैंने तुम्हें धोखा दिया। वो आहान का हर इल्ज़ाम कबूल करके इस अज़ियत से छुटकारा चाहती थी जो उसे तिल तिल हर पल मार रही थी। मुझे मौत चाहिए आहान, प्लीज़ मुझे रहाई दे दो।
اس زندگی سے پلیز۔ پلکتے ہوئے احان کی شرٹ دبوچے نیچے بیٹھتی چلی گئی۔ اب وہ احان کی ٹانگوں کے ساتھ لپٹی موت کی التجائیں کر رہی تھی۔ احان نے کرب سے آنکھیں مود لیں، آنکھوں سے آنسو جل تھل بہنے لگے۔ احان بھی نیچے بیٹھتا چلا گیا اور امل کو اپنی باہوں میں بھر لیا۔ اب امل احان کی باہوں میں دھاڑے مار مار کر رو رہی تھی۔ احان کی آنکھوں کے سامنے وہ منظر آیا جب وہ داور کے گلے لگی تھی، وہ ریکارڈنگ، وہ تصویریں۔ احان نے اپنے چکراتے سر کو تھاما تھا، آنکھیں پل میں لہو رنگ ہوئیں۔ اس نے امل کو دھکا دیا تھا جیسے وہ کوئی اچھوت ہو۔ امل سڑک پر گھٹنوں کے بل گری۔ امل گھٹنوں کے بل سڑک پر دونوں ہاتھ رکھے اونچا اونچا رونے لگی۔ احان نے اٹھ کر گاڑی کے بونٹ پر زور زور سے مکے برسائے تھے اور خود کو کمپوز کرتا ہوا امل کا ہاتھ پکڑتا اسے گاڑی میں ڈالا اور فلیٹ کی طرف روانہ ہوا۔ احان نے گاڑی فلیٹ پر روکی اور امل کا ہاتھ پکڑے اندر لایا ہی تھا کہ ہانیہ کی آواز پر اس کے قدم وہیں رک گئے۔ ہاں ماما، آج میری زندگی کا کانٹا ہمیشہ کے لیے نکل گیا۔ بس اللہ کرے داور اسے ہمیشہ کے لیے لے کر چلا جائے۔ اگر وہ لے کر نہیں بھی گیا تو احان امل کو ضرور جان سے مار دے گا، مجھے یقین ہے۔ پتہ نہیں فون پر آگے سے کیا کہا گیا تھا۔ ہانیہ ہنسی تھی۔ امل کو تو سزا ملنی تھی ماما۔ اس نے مجھ سے میرا احان جو چھینا تھا، اس کو تو اس عمل کی سزا ملی جو اس نے کیا ہی نہیں۔ اس دن امل فون آف کرنا بھول گئی تھی۔ میں نے اس ریکارڈنگ کو ایڈٹ کیا۔ وہ بیچاری چلا چلا کر کہہ رہی تھی، میں احان ملک کی ہوں، تن من روح سے تم میرا ہاتھ بھی نہیں پکڑ سکتے۔ یہ حق تو صرف احان ملک کا ہے۔ کیا ہوا؟ کتنا مان تھا امل کو اس محبت پر، اور احان ملک نے کیا کیا، اس کو کہیں کا نہ چھوڑا۔ پھر میں نے داور کی تصویریں اس کے فیس بک پروفائل سے لی اور انہیں ایڈٹ کر کے احان کو پیش کر دی، اور احان جو امل کی محبت کا دم بھرتا تھا، اس کے یقین کے غبارے سے ہوا نکل گئی۔ ہانیہ ہنستی جا رہی تھی۔ احان نے ایک دم اپنے سر کو تھاما تھا اور امل کو دیکھا۔ امل کی نظروں نے احان کو پتال کی گہرائیوں تک گرا دیا۔ اس نے گھبرا کر نظریں پھیری اور چلاتے ہوئے پسٹل ہانیہ پر تانی۔ ہانیہ کے ہاتھ سے فون چھوٹ کر گر گیا۔ وہ تھر تھر کانپنے لگی۔ اس سے پہلے وہ فائر کرتا، امل نے آگے بڑھ کر احان سے پسٹل چھینی تھی۔ امل ہٹ جاؤ، اس نے مجھے برباد کر دیا، احان چیختے ہوئے بولا۔ احان، اس نے نہیں، تم نے خود کو خود برباد کیا۔ اگر تمہارا یقین پختہ ہوتا، کوئی کچھ بھی کہتا، بلکہ پوری دنیا بھی میرے خلاف کھڑی ہوتی، تم میرے ساتھ ہوتے۔ افسوس تم جھوٹے نکلے، تمہارے وعدے جھوٹے نکلے۔ تم ایک کم ظرف انسان تھے جسے نہ محبت کرنا آئی اور نہ ہی نفرت۔ میں نے تو تم سے پیار کیا تھا اور تم نے مجھ سے بدلہ لیا، لیکن آج میں تم سے نفرت کرتی ہوں، بہت زیادہ نفرت۔ امل، وہ آگے بڑھا۔ رک جاؤ احان، ورنہ تمہیں شوٹ کر دوں گی۔ چلاؤ گولی۔ امل، مجھے سزا دو تاکہ ان اٹکتی ہوئی سانسوں سے مجھے نجات ملے۔ تم نے ٹھیک بددعا دی تھی۔ میں موت کی دوا مانگ رہا ہوں آج۔ پلیز امل، ایک آخری احسان کر دو، مجھے موت دے دو۔ امل، میں نے تم پر ظلم نہیں بلکہ وہ خود پر کیا ہے۔ وہ امل کے قدموں میں بیٹھا ہاتھ جوڑتے ہوئے موت کی بھیک مانگ رہا تھا۔ نہیں احان، تمہاری سزا اتنی جلدی ختم نہیں ہونی چاہیے۔ تم روز تڑپو گے، روز موت کی دوا مانگو گے، اور تمہیں موت نہیں آئے گی اور میرے دل کو سکون ملے گا۔ امل نے کہتے ہوئے پسٹل زمین پر پھینک دیا اور وہ مڑنے ہی لگی تھی۔ احان نے اپنا سر دونوں ہاتھوں میں زور سے تھاما اور احان کے ناک سے خون جاری ہونے لگا اور وہ ہوش و خرد سے بیگانہ ہو گیا۔ احان! امل احان کو پکارتے ہوئے اس کی طرف بڑھی۔ وہ احان کے بیڈ کے پاس کھڑی احان کو دیکھ رہی تھی جو پچھلے 2 سال سے کومے میں تھا۔ داور کو گولی دل کے پاس لگی تھی اور وہ بچ گیا تھا۔ امل کے کہنے پر داور نے احان کو معاف کر دیا تھا۔ ہانیہ جب اس دن وہاں سے بھاگی تو گاڑی کے نیچے آ کر اپنی دونوں ٹانگوں سے محروم ہو گئی تھی۔ اس دن جب وہ احان کا بے ہوش وجود ہاسپٹل میں لائی تو ڈاکٹر نے اسے بتایا احان کے دماغ میں بلڈ کلوٹنگ ہو رہی تھی، مگر وہ اپنا مکمل علاج نہیں کروا رہا تھا۔ کسی چیز کو احان نے اپنے دماغ پر شدت سے سوار کیا ہوا تھا۔
جس کی وجہ سے اس کے دماغ میں بلڈ کلاٹس بن رہے تھے۔ اس وجہ سے ارحان ملک کو سر میں شدید درد اٹھتا تھا اور کبھی کبھی ناک سے خون بہتا تھا، اور اس دن ارحان کو سویر دورہ پڑا تھا جس کی وجہ سے ارحان کو برین ہیمریج ہوا اور وہ کومے میں چلا گیا۔ امل ارحان کے پاس کھڑی ارحان کو سوتا ہوا دیکھ رہی تھی۔ ارحان، آپ نے صحیح کہا تھا، آپ نے مجھ پر نہیں خود پر ظلم کیا تھا۔ مجھے اذیت دے کر آپ خود کو اذیت دیتے تھے۔ کیوں ارحان، کیوں؟ صرف مجھے ہی اذیت دیتے نا، خود کو کیوں دی؟ امل ارحان کے بیڈ کے پاس کھڑی شکوہ کر رہی تھی۔ پھر امل نے جھک کر ٹیشو سے ارحان کے آنسو صاف کیے جو ارحان ملک کی بند آنکھوں سے اکثر بہتے تھے۔ جب جب وہ اس کے پاس ہوتی ارحان کی آنکھوں سے آنسو جاری رہتے۔ ڈاکٹرز کے مطابق ارحان کا دماغ زندگی کی طرف لوٹنا ہی نہیں چاہتا تھا۔ ارحان کو لگتا ہے کہ جیسے ہی وہ جاگے گا جو وہ محسوس کر رہا ہے وہ اس سے دور چلا جائے گا۔ پچھلے 2 سالوں سے ارحان ملک بے حس و حرکت مشینوں میں جکڑا بستر پر پڑا تھا۔ امل اسے کب کا معاف کر چکی تھی، بلکہ وہ بہت دفعہ ارحان سے کہہ بھی چکی تھی، ارحان، میں نے آپ کو معاف کیا، پلیز واپس آ جائیں، جس پر ارحان کی بند آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے۔ یقیناً وہ اسے سنتا تھا۔ آج امل کے ضبط کا پیمانہ لبریز ہو چکا تھا۔ ارحان کو ایسے آنسو بہاتا دیکھ کر امل ایک دم بیڈ پر بیٹھ کر ارحان کے سینے سے لگ کر رونے لگی۔ پلیز ارحان، آپ کی امل کو آپ کی ضرورت ہے، واپس آ جائیں، اس سے پہلے آپ کی امل ٹوٹ جائے، آپ سے بہت دور چلی جائے، چاہ کر بھی آپ کے پاس لوٹ نہ سکے۔ پلیز ارحان، مجھے وہ وقت یاد آتا ہے جب آپ مجھے کانچ کی گڑیا کی طرح رکھتے تھے۔ میں تو بھول گئی ہوں وہ وقت جب آپ نے مجھ پر ظلم کیا تھا۔ مجھے تو صرف آپ کے ساتھ گزرا ہوا اچھا وقت یاد ہے۔ آپ بھی بھول جائیں پلیز ارحان۔ امل بلک بلک کر رو پڑی۔ اسے محسوس ہوا جیسے ارحان نے حرکت کی ہے۔ امل نے ایک دم سے اٹھ کر دیکھا، اسے ارحان کے ہاتھ کی انگلیوں میں حرکت محسوس ہوئی۔ وہ جلدی سے ڈاکٹر کو بلانے چلی گئی۔ ارحان ملک کو ہوش آ چکا تھا۔ 3 مہینوں کی انتھک محنت سے ارحان اٹھ کر بیٹھنے لگا تھا۔ امل اس کا ہر چھوٹے سے چھوٹا کام کرتی تھی، اس کو ایکسرسائز کرواتی، اسے اپنے ہاتھوں سے کھانا کھلاتی۔ ابھی بھی وہ ارحان ملک کو سوپ پلا رہی تھی۔ سوپ پلاتے پلاتے اس نے ٹیشو سے ارحان کے آنسو صاف کیے تھے۔ ابھی بھی وہ آنسو بہاتا تھا، فرق صرف یہ تھا، پہلے وہ بند آنکھوں سے آنسو بہاتا تھا، اب وہ کھلی آنکھوں سے۔ ارحان بہت کم بات کرتا تھا، صرف امل کی باتوں پر ہوں ہاں میں جواب دیتا۔ پتہ ہے ارحان، میری اسٹڈی کمپلیٹ نہیں ہوئی، ابھی کتنے سیمسٹر رہتے ہیں۔ اب میں سوچ رہی ہوں جب آپ بالکل ٹھیک ہو جائیں گے میں ایڈمیشن لے لوں گی۔ میں نے ایڈمیشن پتہ ہے کیوں نہیں لیا؟ میرا باڈی گارڈ جو نہیں تھا میرے ساتھ۔ اگر مجھے کسی نے پرپوز کر دیا تو؟ امل ارحان کو دیکھتے ہوئے شرارت سے بولی۔ امل نے سوپ کا باؤل سائڈ ٹیبل پر رکھا ہی تھا۔ ارحان ایک دم سے امل کی کمر میں دونوں ہاتھ ڈالے اس کے سینے سے لپٹ کر بچوں کی طرح رونے لگا۔ امل، میں تمہارا محافظ نہیں تھا، میں تو تمہارا ستمگر تھا۔ کیا کیا ظلم نہیں کیا میں نے تم پر؟ تم مجھے چھوڑ کر کیوں نہیں گئی؟ کیوں مجھے معاف کیا؟ میرا گناہ معافی کے تو لائق نہیں تھا۔ دیکھو امل، مجھے دیکھو، میں عبرت کا نشان ہوں۔ میں اپنی مردانگی کے زوم میں تم پر ظلم کرتا تھا، اپنی طاقت پر اکڑتا تھا، اور خدا نے مجھے تمہارا محتاج بنا دیا۔ تم سچ کہتی تھی، خدا نے میری رسی دراز کر رکھی تھی۔ دیکھو جب اس نے میری رسی کھینچی میں منہ کے بل گرا۔ عمل میں کبھی بھی تم پر ظلم کر کے خوش نہیں ہو رہا۔ کوئی اپنی زندگی کو اپنے ہاتھوں سے اذیت دے وہ کہاں چین و سکون میں رہ سکتا ہے؟ وہ بچوں کی طرح عمل سے لپٹا رو رہا تھا۔ عمل، پورا ناشتہ کمپلیٹ کرو، ارحان عمل سے بولا جو ناشتہ کرتے ہوئے منہ بنا رہی تھی۔ ارحان، مجھے وامٹ ہو جائے گی۔ عمل منہ بسورتے ہوئے بولی، نہیں ہوگی وامٹ، ناشتہ ختم کرو۔ ارحان، آپ چاہتے ہیں
मैं मोटी हो जाऊं ताकि आपका प्यार कम हो जाए, अमल रुहांसी हुई। अरे मेरी जान, मेरा प्यार तुम्हारे लिए कभी कम नहीं हो सकता, चाहे तुम बहुत मोटी हो जाओ। वैसे भी डॉक्टर ने कहा है ये प्रेगनेंसी की वजह से है, बाद में खुद ही कम हो जाएगा। प्यार से अमल के सरापे पर नज़रें दौड़ाते हुए बोला। अमल का लास्ट मंथ चल रहा था और अमल के यहाँ ट्रिपलेट्स की आमद थी, जिसकी वजह से अमल का पेट थोड़ा ज़्यादा पड़ा था और बाकी जिस्म को कोई फ़र्क नहीं पड़ा था। मगर अमल अपने वेट को लेकर अक्सर परेशान रहती। अहान अब बच्चों के पैदा होने के बाद कहीं इनसे तो ज़्यादा प्यार नहीं करेंगे। अमल को नई परेशानी हुई। अरे माय डियर वाइफ, मेरे लिए सबसे अहम तुम हो, तुम सबसे पहले, बाकी बाद में। अहान, मैं बता रही हूँ, मैं बच्चों के लिए रातों को नहीं जागूंगी, अमल हनोज अठलाते हुए बोली। अहान इसकी बात पर हंसा था। ओके मेरी जान, बेटियों को मैं संभालूंगा, तुम सिर्फ बेटे को देखना। अमल की हाँ, दो बेटियाँ और एक बेटे की आमद थी। तो बेटे को भी आप ही संभाल लेना, सबने मुझे पेट में इतना सताया हुआ है, पता नहीं बाहर आकर क्या करेंगे। अमल मुंह फुलाए बोली। ओके मेरी जान, सब कुछ हो जाएगा, तुम फिक्र ना करो, बस अपनी केयर करो। अहान इसके गाल पर प्यार से हाथ रखता हुआ बोला। मुलाजमा चाय लेकर आई थी, इसके चेहरे पर मुस्कुराहट थी। अहान मलिक ने गहरी सांस भरकर देखा। अब तो घर के हर मुलाजिम के चेहरे पर मुस्कुराहट होती थी। अहान, क्या हुआ, क्या सोच रहे हैं? अमल, थोड़ा मुलाजमों का ख्याल रखा करो यार, ये बातें बेडरूम में भी हो सकती हैं। अहान, आपका प्यार कम हो गया है, आपको मुलाजमों की फ़िक्र है। आपने तो कहा था आप मेरी ग़ुलामी करेंगे, मेरी हर बात मानेंगे। अमल की बात पर अहान मलिक ने गहरा सांस लिया। वो वक्तन इसे ये बात याद दिलाती रहती। अच्छा नाश्ता ख़त्म करो अमल। अहान के बोलने पर अमल ने चीख मारी। क्या हुआ अमल? अहान, मुझे लगता है टाइम आ गया है। अहान एकदम से उठा और मुस्कुराते हुए अमल के माथे पर प्यार किया। अहान, मुझे दर्द हो रहा है और आपको रोमांस सूझ रहा है, अमल चीखी थी। अमल, बस मैं गाड़ी निकाल रहा हूँ मेरी जान। अहान ने जल्दी से ड्राइवर को कॉल की और गाड़ी स्टार्ट करने का हुक्म दिया। अमल हॉस्पिटल में बेड से टेक लगाए आंखें मूंदी बैठी थी। सब बच्चों को आकर देख चुके थे। निताशा और रहमान ने तो लाखों रुपए वार दिए थे और महनाज बेगम का तो बस नहीं चल रहा था, अपनी जान ही वार देती अमल के बच्चों पर। अमल अहान का इंतज़ार कर रही थी, वो अभी तक नहीं आया था। दरवाज़ा खुलने की आवाज़ पर अमल ने देखा। अहान भीगी आंखों से इसकी तरफ बढ़ा और झुककर अमल के माथे पर प्यार किया। शुक्रिया डियर वाइफ, इतने प्यारे तोहफे देने का। अमल मुस्कुराई अहान के लम्स पर। आपने तो देखे नहीं, फिर आपको कैसे पता वो प्यारे हैं? मेरी अमल के हैं, यकीनन अमल की तरह प्यारे होंगे। और वैसे भी मुझे किसी ने कहा था कि बच्चों के आने के बाद मेरा प्यार कम तो नहीं हो जाएगा, इसलिए पहले तुम्हारे पास आया हूँ। अहान कहते हुए कार्ट की तरफ गया जहाँ गुलाबी ड्रेस में इसकी बेटियाँ सो रही थी और ब्लू ड्रेस में इसका बेटा। अहान ने बारी बारी दोनों बेटियों को उठाकर प्यार किया। इन्हें पसंद नहीं आया था शायद, इसलिए वो रोने लगी। अमल, इनकी आंखें तो ब्लू हैं। अहान हैरान हुआ। सिर्फ आंखें ही ब्लू हैं, बाकी सारी आप पर गई हैं। इन्हें तो नींद ही नहीं आती, आपकी तरह रातों को जागेंगी। अहान मुस्कुराया था। मैं तो तुम्हें प्यार करने के लिए जानता हूँ। अहान ने अमल को देखते हुए आंख विंकी। अमल सुर्ख हुई थी अहान की बात पर। अहान ने बेटे को उठाया। वो वैसे ही सोया हुआ था। अहान ने इसको लटाकर बड़ी मुश्किल से बेटियों को सुलाया, जो भी रोने में मसरूफ़ थी, और अमल के पास आया। अमल, मैं बहुत खुश हूँ आज। अहान ने अमल के हाथ पकड़े बोला। मेरी ज़िंदगी की हर खुशी तुमसे है। अमल को अपने हाथों पर अहान के आंसू गिरते हुए महसूस हुई। अमल तड़प उठी। प्लीज़ अहान, भूल जाएं वो सब कुछ। अमल, कैसे भूल सकता हूँ? ये पछतावा तो सारी ज़िंदगी मेरे साथ रहेगा। जिससे सबसे ज़्यादा प्यार किया, जिसका एतबार नहीं किया। मज़े की बात यह है कि मुझे पता ही नहीं चला कि कातिल भी मैं था और मकतूल भी मैं। वो इस्तेज़ाइया खुद पर हंसा। अमल के गालों पर बहते आंसू देखकर अहान ने अपने लबों से इसके आंसू चुने। अमल, तुम मुझे रोती हुई अच्छी नहीं लगती।
تو پھر آپ وعدہ کریں آپ بھی کبھی آنسو نہیں بہائیں گے۔ ہر وعدہ کر سکتا ہوں مگر یہ نہیں۔ احان کہتے ہوئے اپنے بچوں کی طرف گیا۔ عمل نے آنکھیں مول لی تھی۔ احان نے ایک نظر عمل کو دیکھا تھا جو اس کی کل کائنات تھی، اور پھر اپنے بچوں کو۔ احان کا سر بے اختیار سجدے میں چلا گیا۔ اللہ، سچ میں تو رحیم ہے، تو رحمان ہے، جس نے مجھ جیسے ظالم کو معاف کر دیا، جس نے مجھے میری زندگی پھر سے دے دی۔ احان سجدے میں اللہ کا شکر ادا کرنے لگا۔